पाक फौज, एफसी बलोचिस्तान और पुलिस का मुश्तरका ऑपरेशन शाबान जारी। सिक्योरिटी फोर्सेस की फितनतुल खवारिज के खिलाफ इलाके में मौसर कार्रवाइयाँ। मजीद 4 दहशतगर्द हलाक, मजमूई तादाद 83 हो गई। कार्रवाइयों में खारजी दहशतगर्दों को भारी नुकसान का सामना। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक 5 जुलाई से जारी ऑपरेशन में मजमूई तौर पर 121 खारजी दहशतगर्द हलाक हो चुके। आखिरी दहशतगर्द के खात्मे तक बलोचिस्तान में ऑपरेशन शाबान जारी रहेगा। कलअदम एक्शन कमेटी के मुसल्लह जत्थों का रावलाकोट में सिक्योरिटी फोर्सेस और आम शहरियों पर हमला। मतियाल मीरा बस टर्मिनल के करीब शहरी आबादी पर फायरिंग। एक रेंजर्स एहलकार शहीद, दूसरा जख्मी हुआ। मुसल्लह जत्थों ने पुलिस को ऑटोमेटिक हथियारों और गोला बारूद से निशाना बनाया। बुज़दिलाना कार्रवाई के बाद पुलिस की अमन व अमान की सूरत हाल कंट्रोल करने के लिए पेश कदमी। रेंजर्स की नफरी भी मौके पर पहुंच गई। फायरिंग का मकसद अवाम को इश्तियाल दिलवाना और धरने में जान पैदा करना था। रेंजर्स कैंप पर हमले के मास्टरमाइंड कारी बशीर समेत सहूलतकार नेटवर्क पकड़ा गया। दहशतगर्दों का हथियार फराहम करने वाले स्मगलर्स भी गिरफ्तार। हमले में शामिल अफगानिस्तान और पाकिस्तान में पूरा नेटवर्क बेनकाब। वज़ीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन लंजार की पुलिस और CTD के आला हुकाम के हमराह प्रेस कॉन्फ्रेंस। SSP CTD इरफान बहादुर ने बताया कि खारजी दहशतगर्द जानान ने रेंजर्स कैंप के दरवाजे पर खुद को धमाके से उड़ाया। बाकी 3 दहशतगर्द अंदर दाखिल हुए। हमले में 4 दहशतगर्द मुलविस थे, जिसमें एक बाजोड़ का रिहायशी और 3 अफगानी थे। दहशतगर्दों को तरबियत, असलहा और बारूद अफगानिस्तान से फराहम किया गया। हैंडलर अफगान सरजमीन से हिदायत दे रहे थे। गिरफ्तार सहूलतकारों की भारतीय प्रॉक्सी जमातुल अहरार के ट्रेनिंग कैंप में हमले की तैयारी और बयान रिकॉर्ड करवाने की वीडियो भी बरामद की गई। ये जो दहशतगर्द हैं ये मुल्क को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं और उनके लिए कराची ऐसा टारगेट है जो दुनिया भर में इंटरनेशनली एक खबर बनाता है। रेंजर्स पे एक अटैक हो गया था रिसेंटली कि सारे लोग पकड़े गए हैं। हुकूमत सिंध और हमारी पुलिस, हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज, हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज अपने काम में मशगूल है और इंशाअल्लाह ताला इनको हम जड़ से उखाड़ के फेंकेंगे। मुल्क दहशतगर्दी की लहर की जद में है। दहशतगर्दों का हदफ कराची है। हालात पर गहरी नजर रखे हुए हैं। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह कहते हैं कि सिंध हुकूमत और कानून नाफिज करने वाले इदारे दहशतगर्दों को कभी सर उठाने नहीं देंगे। कराची में अंधेर नगरी चौपट राज, बेलगाम डाकू दिन दिहाड़े शहरियों की जान से खेलने लगे। क्लिफ्टन 3 तलवार पर मुसल्लह मुल्जिमान ने बैंक से पैसे निकलवाने वाले शहरी से 25 लाख रुपए छीन लिए। मुजाहिमत पर गोलियां मारकर शहरी की जान भी ले ली। शनाख्त डॉक्टर आकाश के नाम से हुई। हैदराबाद पुलिस ने डॉक्टर आकाश के कत्ल में मुलविस 2 मुल्जिमान गिरफ्तार कर लिए। मुल्जिमान असलम बाबा ग्रुप के लिए काम करते हैं। ग्रुप में एक लड़की भी शामिल है। अमरीकी सदर का ईरान पर मजीद शदीद हमलों का ऐलान। कहते हैं आपने हुर्मुज़ से मुतालिक ईरान की सलाहियतों को निशाना बना रहे हैं। मफाहमती यादाश्त ईरान के लिए एक इम्तिहान थी, ताहम ईरान ने उसकी पासदारी नहीं की। हम वस्ती ईरान के कोहकोलांग गाज का लाकू को निशाना बनाने जा रहे हैं। मजीद कहा ईरान से डील मुमकिन है। बमबारी से ज़्यादा ईरान की नाकाबंदी फ़ायदेमंद है। ट्रंप का आबने हुर्मुज़ की दोबारा नाकाबंदी और आबने हुर्मुज़ से गुजरने वाले तमाम कार्गो पर 20% की शरह से फीस लेने का भी ऐलान। कहा आबने हुर्मुज़ में जिन ममालिक के तहफ़्फ़ुज़ में हम मदद कर रहे हैं वो हमें उसके अखराजात की अदायगी करेंगे। नाकाबंदी सिर्फ ईरानी बहरी जहाज़ों और उनके गाहकों को रोकेगी। ईरान का जवाबी वार, खित्ते में मौजूद अमरीकी फौजी तनसीबात को निशाना बनाया गया। ईरानी फोर्सेस ने कोयत में अमरीकी मवासलाती निज़ाम, ईंधन के ज़खायर, पैट्रियट एयर डिफेंस सिस्टम और दीगर फौजी तनसीबात को निशाना बनाया। बाज़ मकामात पर आग लगने की इतलात। ईरान के बहरीन के अल जफीर फौजी अड्डे पर हमले की भी तस्दीक। ईरान का जवाबी वार, खित्ते में मौजूद अमरीकी फौजी तनसीबात को निशाना बनाया गया। ईरानी फोर्सेस ने कुवैत में अमरीकी मवासलाती निज़ाम, ईंधन के ज़खायर, पैट्रियट एयर डिफेंस सिस्टम और दीगर फौजी तनसीबात को निशाना बनाया। बाज़ मकामात पर आग लगने की इतलात। ईरान के बहरीन के अल जफीर फौजी अड्डे पर हमले की भी तस्दीक। दावा किया कि असलहा गोदाम, सैटेलाइट मवासलाती मरकज़ और अमरीकी फौजियों की रिहायशी इमारत को हदफ बनाया गया। आबने हुर्मुज़ में इमाराती परचमबरदार ऑयल टैंकर्स पर हमले, एक कारकुन मारा गया, 8 जख्मी। UAE वज़ारत दिफा के मुताबिक 4 अफराद की हालत तशवीशनाक है। दोनों टैंकर्स पर लगने वाली आग पर काबू पा लिया गया। UAE के मुताबिक हमला ओमान की हुदूद में किया गया। जवाबी कार्रवाई का हक महफूज। आबने हुर्मुज़ में बढ़ती कशीदगी ने आलमी तवानाई की सप्लाई पर खतरे की घंटी बजा दी। अमरीका और ईरान के दरमियान जारी फौजी तनाव के बायस आबने हुर्मुज़ में बहरी आमदोरफ्त 5 हफ्तों की कम तरीन सतह पर पहुंच गई। इतवार के रोज सिर्फ 6 तिजारती जहाज आबने हुर्मुज़ से गुजरे। रॉयटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक 20 लाख बैरल ईरानी खाम तेल की तरसील जारी रही। 5 लाख बैरल कुवैती तेल की मसनूआत भी मुंतकिल की गई। सिक्योरिटी खदशात के बायस मुतादिद बहरी जहाज़ों ने ट्रांसपोर्ट सिग्नल्स बंद रखे।
امریکہ اور ایران کے درمیان کشیدگی میں اضافہ، عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں کو پر لگ گئے، تقریباً 9% اضافہ، ریکارڈ برنٹ خام تیل کی قیمت 9.1% اضافے کے بعد $82.90 فی بیرل تک پہنچ گئی۔ WTI خام تیل کی قیمت بھی 9.1% بڑھ کر $77.87 فی بیرل ہو گئی۔ پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں شدید مندی، 3,400 سے زائد پوائنٹس کی کمی، انڈیکس 1,76,400 پوائنٹس کی سطح پر آ گیا۔ دہشت گرد اسرائیل باز نہ آیا، جنوبی لبنان ایک بار پھر شدید دھماکوں سے گونج اٹھا۔ اسرائیلی فوج کی تازہ کارروائیوں کے دوران مجد الزون کے علاقے میں زوردار دھماکے سنے گئے۔ توپ خانے کی گولہ باری سے بیت السعید کے علاقے میں آگ بھڑک اٹھی۔ حولہ مرغبہ اور قنینہ بنت جبیل کے اطراف بھی متعدد دھماکوں کی آواز سنی گئی۔ حملوں کے نتیجے میں جانی یا مالی نقصان کے سرکاری تفصیلات سامنے نہیں آئیں۔ صورتحال بدستور کشیدہ۔ ناگا باغیوں کا ایک ہفتے میں دوسرا بڑا حملہ، ناگالینڈ میں باغیوں نے بھارتی فوجی قافلے کو IED دھماکے کا نشانہ بنایا۔ حملے میں ایک اہلکار ہلاک، 4 زخمی ہوئے۔ واقعے کے بعد سکھووی اور گردنوا میں سرچ آپریشن شروع کر دیا گیا۔ ناگا تنظیموں کا کہنا ہے کہ آسام رائفلز پر تشدد کارروائیاں اور علاقائی اقدار کی بے حرمتی کر رہی ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی FBI ہیڈ کوارٹر آمر ڈائریکٹر کاش پٹیل سے ملاقات، انسداد دہشت گردی، سائبر تحقیقات اور تربیتی امور سے متعلق گفتگو۔ کاش پٹیل نے کہا کہ ہماری شراکت داری نہایت اہم ہے، ہمیں یقین ہے کہ آئندہ بھی ہم مل کر مزید کامیابیاں حاصل کریں گے۔ FBI خطے میں امریکی مفادات کے تحفظ کے لیے پاکستان کے تعاون کو بے حد سراہتی ہے۔ JUI کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کا متنازع بیان، سیاسی رہنماؤں کی شدید مذمت۔ وزیر دفاع نے JUI سربراہ کے بیان کو شہداء کی قربانی کی توہین قرار دے دیا۔ کہا شہداء کی قربانی کو تنخواہ کا نتیجہ قرار دینا سیاسی تنقید نہیں، اخلاقی بے حسی ہے۔ وزیر ریلوے حنیف عباسی کہتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان نے اپنے بیان سے شہداء کے وارثوں کا دل دکھایا۔ شہداء کے خاندانوں کو قربانیاں پوری قوم کی مشترکہ امانت ہیں۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان کی بھی مولانا فضل الرحمان کی متنازع بیان پر شدید تنقید۔ کہتے ہیں پاکستان کی مسلح افواج نے وطن کے دفاع اور دہشت گردی کے خلاف لازوال قربانیاں دی ہیں۔ شرجیل محمد نے کہا کہ شہداء اور غازیوں کی قربانیوں کو معمولی قرار دینا افسوسناک ہے۔ سیاسی اختلافات کو اداروں کے احترام سے الگ رکھنا چاہیے۔ فیاض الحسن چوہان نے مولانا فضل الرحمان کے بیان کو پوری اسلامی تاریخ کے شہداء کی توہین قرار دے دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے ویژن کے تحت پنجاب ہیلتھ کنیکٹ پروگرام کا آغاز، اوورسیز پاکستانی اور غیر ملکی ڈاکٹرز پنجاب کے سرکاری اسپتالوں میں خدمات انجام دیں گے۔ سرکاری اسپتالوں میں جدید طبی مہارت اور تجربے سے مریض مستفید ہوں گے۔ پنجاب ہیلتھ کنیکٹ پروگرام صحت کے شعبے میں اہم پیش رفت قرار۔ کراچی میں NCCIA کی جعلی کال سینٹر کے خلاف کارروائی، گلستان جوہر سے مبینہ طور پر جعلی کال سینٹر چلانے والے حیدر عمرانی کو گرفتار کر لیا گیا۔ 3 گاڑیوں پر سوار NCCIA کی ٹیم نے حیدر عمرانی کو ان کے ہوٹل سے گرفتار کیا۔ پنجاب، سندھ، KP اور گلگت بلتستان میں مانسون بارشوں کا نیا اسپیل، شجاع آباد، ملتان، وہاڑی اور مظفر گڑھ میں بارش سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ چونیا، بورے والا، ننکانہ صاحب، خانیوال اور جہلم میں نشیبی علاقے زیر آب۔ کوٹ چٹھا، سخی سرور اور کوہ سلیمان کے پہاڑی علاقوں میں موسلادھار بارش سے ندی نالوں میں طغیانی۔ اٹک میں دیوار گرنے سے 5 افراد زخمی۔ سندھ کے شہر گمبٹ، ٹھری میروا، حیدرآباد اور دیگر شہروں میں بھی بارش۔ کوہاٹ میں کچے مکان کی چھت گرنے سے بچوں اور خواتین سمیت 11 افراد جاں بحق۔ نوشہرہ میں دیوار گرنے سے 10 سالہ بچہ جان کی بازی ہار گیا۔ گلگت بلتستان کے ضلع دیامر کے واریہ تھور میں سیلابی ریلوں نے تباہی مچا دی۔ متعدد مکانات، فصلیں، درخت، رابطہ پل اور سڑکیں متاثر، کئی دیہات کا زمینی رابطہ منقطع۔ محکمہ موسمیات کی بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں مزید بارشوں کی پیش گوئی۔ مانسون سیزن کا آغاز ہو گیا، ابرآلود موسم اور بوندا باندی سمیت ہلکی بارش مانسون کی وجہ سے ہے، لیکن شہر قائد میں تیز بارش کے امکانات نہیں۔ ترجمان محکمہ موسمیات انجم نذیر زیغم کا کہنا ہے کہ آئندہ آنے والے 3 روز تک موسم خوشگوار رہے گا۔ شہر میں آئندہ ہفتے تک تیز بارش کا کوئی سسٹم نہیں ہے۔ رواں سال مانسون بارشیں معمول سے کم ہوں گی۔